अस्सलाम वालेकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बयान करूँगी। एक रवायत में है कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, और एक दूसरी रवायत में आया है कि अरमिया की औलाद में से थे, और अल्लाह ताला ने कौम बनी इसराइल में और पैगम्बरों में बरसगीदा किया था। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है, तेरे रब की मेहरबानी का अपने बंदे ज़करिया पर जब इसने अपने परवरदिगार को पुकारा, आहिस्ता यानी अपने दिल में ही दुआ की या पुकारा, अकेले मकान में छुप कर, इस वास्ते कि वो बुढ़ापे में बेटा मांगते थे, यानी अगर इनको बेटा ना मिले तो लोग हंसे। जब वो बूढ़े हुए, फर्जंद के वास्ते सर अपना सजदे में रख कर कहा, ऐ परवरदिगार, हज़रत ज़करिया ने, मेरी तहकीक सुस्त हो गई, मेरी हड्डियाँ और शोला मार मेरे सर ने बुढ़ापे से यानी बाल मेरे सर के सफ़ेद हो गए हैं, और मैं तुझसे शर्मा कर फर्जंद मांग रहा हूँ कि मैं बदनसीब ना हूँ और मेरी मौत के पीछे लोग मुझको ताना ना दें। और ये कि तुझे खूब मालूम है कि मेरी बीवी बांझ है, बस ए खुदावंद फरमा मुझे एक सालिया खूबसूरत फर्जंद, ताकि वो मेरा वाली वारस हो और औलाद याकूब का भी वारस हो, और वो फर्जंद भी तेरा पसंदीदा हो। ए मेरे परवरदिगार, बस हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की ये दुआ अल्लाह ताला ने कबूल की, जैसा कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, ए ज़करिया अलैहिस्सलाम, हम खुशखबरी देते हैं तेरे तई एक लड़के की कि नाम इसका यह्या है, नहीं पैदा किया हमने पहले इस नाम का कोई भी। हज़रत ज़करिया बोले, ए रब, कहाँ से होगा मुझको लड़का, और औरत मेरी बांझ है और मैं भी बूढ़ा हो गया हूँ, यहाँ तक कि मेरा जिस्म भी अकड़ गया है। आने वाले फरिश्तों ने कहा, ए हज़रत ज़करिया, खुदावंद करीम ने यूँ ही फरमाया है, और वो फरमाता है कि ये चीज़ मुझ पर बहुत ही आसान है कि तूने गौर नहीं किया कि इससे पहले तुझको बनाया और तू हकीकत न था। ये सुनकर हज़रत ज़करिया ने कहा, ए मेरे रब, ठहरा दे मुझको निशानी। कहा रब ने, निशानी तेरी ये है कि तू लोगों से 3 रात दिन बात न कर सकेगा, हालांकि तू बिल्कुल सेहतमंद होगा और तेरे जिस्म को भी कोई गज़न न पहुँचेगी। बस ज़करिया अलैहिस्सलाम ने 3 रात दिन लोगों से बातचीत न की, और पूरे 9 महीने के बाद हज़रत यह्या अलैहिस्सलाम पैदा हुए, और 4 दिन तक हज़रत यह्या अलैहिस्सलाम बाहर नहीं निकले और ना ही किसी लड़के के साथ खेले। और इनकी अम्मा कहा करती थी, ए बेटा, क्यों नहीं बाहर लड़कों में खेलते? वो बोले, ए मेरी माँ, खुदावंद करीम ने मुझको खेलने के वास्ते नहीं पैदा किया, इसने जिस वास्ते मुझे पैदा किया है वो वही काम लेना चाहता है। ये बात बार बार कहते थे और फिर रात दिन रोते थे। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अर्ज़ की, ए रब मेरे, मैंने तुझसे एक वली चाहा था, वो तूने मुझे अनायत फरमा दिया ताकि मैं खुश रहूं। अब गुजारिश ये है कि जो फर्जंद तूने अनायत फरमाया है वो रात दिन रोता ही रहता है, जिसकी वजह से मुझको चैन नहीं पड़ता और इस वजह से गमगीन रहता हूँ। जनाब बारी ताला ने फरमाया, ए ज़करिया, मुझसे तूने एक सालिया बेटा चाहा था और मैंने तुझको वैसा ही दिया है जैसा तूने मुझसे तलब किया था, और तूने ख्वाहिश की थी कि फर्जंद ऐसा होना चाहिए कि वो मेरी अताहत करे। मैं ऐसे बंदे को प्यार करता हूँ कि वो शब व रोज़ मेरी मोहब्बत से रोया करे और मेरे अजाब से हर वक्त डरता रहे और मेरे सिवा किसी से कोई उम्मीद ना रखे। ये सुनकर हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम खुदा का शुक्र बजा लाए और फिर कौम बनी इसराइल को वाज़ व नसीहत करते रहे। एक दिन कहने लगे कि मेरा बेटा यह्या भी अगर ये बात वहशत व दोज़ख की सुनेगा तो और भी ज़्यादा रोएगा। और तमाम कौम बनी इसराइल हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को वहाँ सुन रहे थे, और हज़रत यह्या भी वहाँ एक गोशे में बैठे हुए चुपके सुनते थे। और इन सब को मालूम था कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम वहशत व दोज़ख का वाज़ बयान फरमा रहे थे। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है, ए दोज़ख पर वादा है इन सब का, और इस दोज़ख के साथ दरवाज़े, हर दरवाज़े को इनमें एक फ़िरका बट रहा है, जैसा कि बहशत के 8 दरवाज़े हैं और वो नेक अमाल वालों पर तकसीम किए हुए हैं। शायद बहशत के एक दरवाज़ा ज़्यादा है, क्योंकि बाज़ लोग अल्लाह ताला के फ़ज़ल से जावेंगे और इनके पास कोई ख़ास अमल भी ना होगा, और बाकी 7 दरवाज़ों से नेक अमल करने वाले दाखिल किए जावेंगे, और जो परहेज़गारों होंगे वो जन्नत के बागों में होंगे। अल्लाह ताला इनसे फरमाया,
جائے گا کہ اس میں سلامتی سے خاطر جمع سے رہو۔ جب یہ نصیحت وعظ و خوف جا کر یحییٰ علیہ السلام نے گوشہ میں بیٹھ کر اپنے باپ سے سنا، ایک آہ مار کر اٹھے اور وہاں سے نکل کر پہاڑوں کی طرف چلے گئے۔ مسلسل 7 دن رات پہاڑوں پر روتے اور پھرتے رہے، اور ان کی ماں پہاڑوں پر جا کر 7 دن تک تلاش کرتی رہی، وہ کہیں بھی نہ ملے۔ پورے 7 دن بعد ایک نوجوان نے خبر دی کہ تمہارا بیٹا تمام دن پہاڑوں میں روتا پھرتا ہے اور شب کو فلانے غار میں جا کر سو جاتا ہے۔ یہ کیا بات ہے؟ یہ بات سنتے ہی ان کی ماں ان پہاڑوں میں جا کر تمام دن اس غار کے پاس بیٹھی رہی۔ جب شام ہوئی، یحییٰ علیہ السلام نے اس غار کے پاس اپنی ماں کو دیکھا، چاہا کہ بھاگے۔ ان کی ماں رو رو کر کہنے لگی، اے بیٹا ذرا ٹھہر جا، مجھ سے بات کر اور اپنا رونا موقوف کر، اور مجھے بتاؤ کہ تم کس واسطے روتے ہو، مجھ سے کہو تو صحیح۔ وہ بولے، اے اماں جان، میں کیوں کر خاموش رہوں؟ مجھے تو دوزخ کی بات یاد پڑتی ہے اور مجھے یہ خوف آتا ہے کہ نہ جانے اللہ تعالیٰ مجھ کو کہاں جا کر رکھے، میں اسی وحشت میں پڑا ہوں، آخر کیا ہو گیا؟ بہر صورت ان کی ماں نے ان کو سمجھا کر پہاڑ سے ان کو اپنے مکان پر لائیں، اور یحییٰ علیہ السلام کی اس وقت عمر صرف 7 برس تھی۔ انہوں نے مسجد میں جا کر گوشہ نشینی اختیار کی اور خدا کی عبادت میں مشغول ہوئے۔ ادھر قوم بنی اسرائیل نے ایک فساد برپا کیا، یعنی وہ لوگ بے شعور چلنے لگے۔ ہر چندن ان کو حضرت زکریا علیہ السلام وعظ و نصیحت کرتے رہے، کیونکہ ان لوگوں میں شفقت ازلی تھی، اس لیے وہ مردود کچھ نہیں سنتے تھے اور حضرت زکریا علیہ السلام کو مارنے کا قصد کیا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے حضرت زکریا علیہ السلام نے ان ظالموں سے نکل کر ایک درخت کے پاس جا کر پناہ لے رکھی تھی۔ چنانچہ انہوں نے درخت کے تنے کو کھوکھلا کر کے اپنی رہائش اختیار کر لی تھی، اور وہ ظالم جو آپ کے دشمن تھے برابر آپ کا تعاقب کرتے رہے تھے۔ ایک روز حضرت زکریا علیہ السلام کو جاتے ہوئے دیکھا، دشمنوں نے آپ کا تعاقب کیا۔ حضرت زکریا علیہ السلام اس درخت کے تنے میں گھس گئے اور وہ مردود آپ کا تعاقب کرتے ہوئے اس درخت کے پاس پہنچے۔ اس کے ارد گرد بہت ہی تلاش کیا لیکن کہیں نہ پایا۔ پھر وہ حیرت زدہ ہو گئے اور آپس میں پھر کہنے لگے کہ ابھی ہم لوگوں نے حضرت زکریا علیہ السلام کو دیکھا تھا، وہ کہاں غائب ہو گئے؟ یہ وہ کہہ رہے تھے کہ اتنے میں ان لوگوں کے پاس شیطان مردود آیا اور ان کو بتایا کہ جس کو آپ لوگ تلاش کر رہے ہیں وہ اس درخت کے تنے میں گھسا ہے، اور دیکھو اس کے جانے کا نشان بھی ابھی تک باقی ہے، ہٹا نہیں ہے۔ یہ سنتے ہی ان ظالم مردودوں نے ایک آرا بڑا لا کر اس درخت کو سر سے پاؤں تک چیر ڈالا۔ اسی اثنا میں یہاں کے وہ آرا چلا رہے تھے، چونکہ حضرت زکریا علیہ السلام اندر تھے تو ان کے سر مبارک پر آرا جا لگا۔ حضرت زکریا اٹھ کر اٹھے اور فوراً ہی حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور حضرت زکریا سے کہا، اے زکریا، خدا فرماتا ہے اگر تو اف کرے گا تو صابر پیغمبروں کے دفتر میں داخل تجھ کو نہ کروں گا، کیونکہ تو جانتا نہیں کہ خداوند سارے عالم کا اپنا وہ ہندہ ہے، اور تو نے کیوں اس درخت سے پناہ حاصل کی؟ اب تو اس درخت سے پناہ اور مدد مانگ، ورگنہ صبر کر اس بلا سے۔ پس زکریا علیہ السلام نے سر پر آرا لگنے سے اف تک نہ کی اور اپنی جان اس طرح سے اللہ کو سونپ دی اور جہاں باق تسلیم ہو گئے۔ پھر اس کے بعد یہ خبر حضرت یحییٰ علیہ السلام کو پہنچی اور کچھ کافروں نے حضرت زکریا علیہ السلام کو اس درخت کے اندر آرے سے چیر ڈالا۔ یہ سن کر حضرت یحییٰ علیہ السلام نے کہا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔